آئیں اپنے ہاتھ اٹھاؤ خداوند کے سامنے. ہاللویا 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 ہاللویا. مجھ کو جلال دے مجھ کو جلال دے مجھ کو جلال دے مجھ کو جلال دے. بولو خداوند میری زندگی کے اندر جب جمپ ٹائم آئے، ہر وہ روح جو مجھے جمپ لینے سے روکتی ہے اپنی زندگی کے اندر، فائنینس کے اندر، بزنس کے اندر، چرچ کے اندر، لائف کے اندر، جمپ ٹائم جب میری زندگی میں آئے، میں اس وقت پر تیری فائر کو ریلیز کرتا ہوں. میرا وہ ٹائم یشوع مسیح کے نام سے پاک ہو جائے. پاک کرو اس ٹائم کو جب آپ کی لائف میں جمپ ٹائم آئے. اس ٹائم پر فائر کرو تاکہ آپ جمپ کریں ان جیسس نیم. فائر کرو چرچ. خداوند سے بولو میں جمپ کروں اس ٹائم کے اندر، میں جمپ کروں. میرا جمپ ٹائم کلیئر ان جیسس نیم. وہ پاک ہو جائے یشوع مسیح کے نام سے. وہ ٹائم، وہ جمپ ٹائم جو میرے فائنینس کے اندر آئے، میرے بزنس کے اندر آئے، میری جاب کے اندر آئے، میری لائف کے اندر آئے، میرے چرچ کے اندر آئے، میری زندگی کے اندر آئے، میری روح کے اندر آئے. وہ جمپ ٹائم کلیئر ان جیسس نیم. کلیئر ان جیسس نیم. میرا جمپ ٹائم تیری آگ سے بھر جائے. میرا جمپ ٹائم تیری فائر سے بھر جائے. میری لائف کے اندر، میری فیملی کے اندر، میری زندگی کے اندر جمپ ٹائم کلیئر ان جیسس نیم. خداوند اس ٹائم پر تیری فائر اترے، اس ٹائم پر تیری آگ آئے. فائر کو ریلیز کرو. اپنا جمپ ٹائم پاک کرو. اپنی مٹھی بند کرو، اپنی مٹھی بند کرو اور اپنے جمپ ٹائم پر فائر کرو. میرا ٹائم وہ ٹائم جو پریئر کے اندر جمپ کرنے کا ہے، فاسٹنگ کے اندر جمپ کرنے کا ہے. خداوند تیرے حضور قربانیاں کرنے کا ٹائم پاک کرو. کلیئر کرو چرچ. فائر کرو، فائر کرو. ہولی گوسٹ جمپ ٹائم. فائر کرو اپنے جمپ ٹائم پر. بولو بولو بولو. مٹھی بند کر ورڈ بولو. میں نے آتے ہی بولا تھا کہ خداوند سے یہ ورڈ لو. بولو بولو بولو. ریلیز کرو فائر کو. میری لائف کے اندر جمپ ٹائم آ رہا ہے. آنے والے ٹائم میں آپ جمپ کریں گے یشوع مسیح کے نام میں. آپ جمپ کریں گے اپنے فائنینس کے اندر. آپ جمپ کریں گے اپنی پریئر کے اندر. آپ جمپ کریں گے اپنی فاسٹنگ کے اندر. آپ کا جمپ ٹائم آ رہا ہے. بولو آئی ریسیو. میں ریسیو کرتا ہوں اس ٹائم کو. میں ریسیو کرتا ہوں. میرا جمپ ٹائم آ رہا ہے.
के अंदर बहुत सारे लोगों की लाइफ के अंदर जंप टाइम आ रहा है, वो यहाँ से रुखसत किए जाएंगे बड़ी ब्लेसिंग के साथ। वो आगे बढ़ेंगे, उनके बिजनेस में जंप आएगा, उनके फाइनेंस में जंप आएगा, उनकी फैमिली के अंदर जंप आएगा। बोलो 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 बोलो, मैं रिसीव करता हूँ खुदावंद, मैं उस जंप टाइम को रिसीव करता हूँ। जब आप खुदा की रूह के करीब जाते हो, वो काम जो शैतान पीछे छोड़ देता है, खुदावंद वो काम आपको पीछे लेकर जाएगा ताकि आप करो, ताकि आपके जंप टाइम में कभी प्रॉब्लम ना आए। हालेलुया। क्लियर करो मेरा जंप टाइम, मेरी फैमिली का जंप टाइम क्लियर हो जाए यीशु मसीह के नाम से। चुम तेरी किताब सजना, असा चुम चुम तेरी किताब सजना, तू यूं करना है जग दा हिसाब सजना, तू यूं करना है जग दा हिसाब सजना। चुम चुम के हाय चुम चुम के, चुम चुम के हाय चुम चुम के, चुम चुम के, चुम चुम के, चुम चुम तेरी किताब नासरी, चुम चुम तेरी किताब नासरी, तू यूं करना है जग दा हिसाब नासरी, तू यूं करना है जग दा हिसाब नासरी। चुम चुम के, चुम चुम के, चुम चुम के, चुम चुम, चुम चुम के, चुम चुम के, चुम चुम के, चुम चुम के, चुम चुम तेरी किताब सजना, चुम चुम तेरी किताब सजना, तू यूं करना है जग दा हिसाब सजना, तू यूं करना है जग दा हिसाब सजना। फायर को रिलीज करो। खुदाम मेरा टाइम क्लियर है, मैं उस टाइम को रिसीव करता हूं, मैं ले रहा हूं। आई रिसीव इन जीसस नेम। आने वाले नेक्स्ट ईयर में कर्जे तोड़ दिए जाए यीशु मसीह के नाम में। बीमारियों का मुंह तोड़ दो, शैतान का मुंह तोड़ो। बोलो ए बीमारी मैं तेरा मुंह तोड़ता हूं, ए कमजोरी मैं तेरा मुंह तोड़ता हूं यीशु मसीह के नाम में। ए नाकामियों, ए मायूसियों, मैं तुम्हारा मुंह तोड़ता हूं यीशु मसीह के नाम से। बोलो वर्ड बोलो। ए पाप मैं तेरा मुंह तोड़ता हूं यीशु मसीह के नाम में। मैं तेरे मुंह पर थप्पड़ मारता हूं। मुंह तोड़ो बीमारियों का, कर्जे का, नाकामी का, मायूसी का, मुंह तोड़ो यीशु मसीह के नाम में। ऐलान करो अगले साल मेरे पीछे नहीं। मैं तेनू वान करना, अपनी बीमारी कमजोरी को बोलो नेक्स्ट ईयर मेरे पीछे मत आना। मैं बहुत मारूंगा, मैं बड़ा मारूंगा तेनू यीशु दे नाचे। मेरे पीछे मत आना, मेरे पीछे फायर होगी, मेरे पीछे आग होगी, मेरे ऊपर नीचे फायर होगी। मेरे पीछे मत आना। यू मे गो नाउ, आउट आउट फायर। रे पापा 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 रे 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 रे। चुम चुम तेरी किताब नासरी, ऐसा करना है, ऐसा करना है। बोलो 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 बोलो। खुदा काम कर रहा है। जो आज बोल रहे हो यही प्रेयर पूरा साल आपकी जिंदगी में काम करने वाली है। यही प्रेयर काम करेगी। बोलो बोलो वर्ड बोलो। और मेरे पीछे ना ही बीमारी, कमजोरी, कर्जा, गुनाह को बोलो अब मेरे पीछे मत आना। मैं चाह रहा हूं तुम्हें छोड़कर। मेरी लाइफ में जंप टाइम आ गया है। मैं जंप करता हूं यीशु मसीह के नाम में। I jump in Jesus' name. I jump in Jesus' name. Yahweh, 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 oh Yahweh, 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 Yahweh,